बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो रसाई के ज़राए होते हैं, जिसे कहना चाहिए ज़राए रस्ल व रसाइल होते हैं, नक्लो हमल होते हैं ज़राए, उनके अब्सलीट होने से अगर मैं आपसे अर्ज करूं तो तहजीबें खत्म हो जाया कर। अब ये देखिए कि बहुत सारे नए रास्ते और रूट बदलने से पुराने बहुत सारे शहर जो कभी मरकज़े निगाह होते थे या मशहूर मारूफ होते थे, वो इर्रेलेवेंट हो गए। और इसलिए रास्तों की, पहुंचने के ज़राए की किसी जगह के ऊपर अहमियत बहुत ज्यादा है। बहुत सारी जगहों के ऊपर इसकी मिसाल दी जा सकती है, लेकिन मैं बात को आगे बढ़ाता हूँ। मुझे जो है वो बड़ा खुशगवार हैरत हुई मरियम बीबी साहबा ने जब इक़्तिदार संभाला है, जब हलफ उठाया उन्होंने, तो उसके फौरन बाद अपने शहर पाक पतन जाने का इत्तेफाक हुआ। लाहौर से दो रास्ते हैं, एक जो है वो काड़ा से मुड़ जाता है बरास्ता दीपालपुर, और दूसरा फिर साहिवाल से जाके मुड़ता है। दोनों रास्ते माशाल्लाह जिसे कहना चाहिए कि वो हो चुके हुए थे, फारग हो चुके हुए थे, खड्डे थे, ये था वो था, लेकिन हैरत ये हुई कि एकदम वो बनना शुरू हो गया। ये भी है कि दीपालपुर से पाकपतन के दरमियान कुछ 5 या 6 किलोमीटर ऐसा था कि जो ठेकेदार साहब बगैर तामीर किए सिर्फ बजरी बिछाकर छोड़कर भाग गए हुए थे। और आपको पता है बुशरा गोगी के दिनों के अंदर ठेकेदार कौन होते थे। तो किसी ने दोबारा मुड़ के पूछा नहीं कि भाईजान ये आपने सड़क जो 3 साल पहले, 4 साल पहले या 2 साल पहले बनाई थी, तो ये पूरी बना दें, इतना हिस्सा भी मुकम्मल कर दें। वो छोड़ के भाग चुके हुए। वो बहरहाल वो भी एकदम जो थी वो सड़क भी मुकम्मल हो गई, बल्कि बाकी की भी कारपेटिंग होगी, दोबारा उस सड़क की भी कारपेटिंग हो गई। तो एकदम महसूस हुआ कि वो काम होना शुरू हुआ है। तो फिर जब हम आज उनके तकरीबन 2 साल अगले महीने मुकम्मल हो जाएंगे, उसके बाद उस पर नजर डालते हैं तो काफी डिटेल में काम हुआ है 52 शहरों के अंदर। जो है ये तो मैंने खैर राब्ता सड़कों की बात कर दी, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है सीवरेज की, जो कि 50-50 60-60 साल पहले का बिछा हुआ है और मौजूदा जरूरियात के लिए काफी भी नहीं है, लेकिन उसकी तरफ किसी का ध्यान भी नहीं है। तो तकरीबन 52 शहरों के अंदर सोना पंजाब के तहत उन्होंने ये काम किया है। मैं सिर्फ पहले शहरों के नाम गिनवा दूं आपको। ननकाना साहब, शेखुपुरा, मरी, गुजरात, ये दूसरा मरला था जो 15 अक्टूबर को मुकम्मल हो चुका है 25 में, और ये तीसरा मरला जो 31 दिसंबर को मुकम्मल हुआ है। उसमें विहाड़ी है, खानेवाल है, कसूर है, ये डिस्ट्रिक्ट्स की बात हो रही है। पाकपतन है, लोधरा है, भक्कर है, मियाँ वाली है, नारोवाल है, मंडी बहाउद्दीन है, खुशाब है, अटक है, चन्योट है, वजीराबाद है, टोबा टेक सिंह है, चकवाल है, राजनपुर है, लैया है, बहावल नगर और मुजफ्फरगढ़। ये इन इलाकों के अंदर, इन अजला के अंदर ये काम मुकम्मल हुआ है, और तकरीबन 201 अरब रुपए से जायद की मालियत से ये हुआ है। और अगर इसका ओवरऑल लगाया जाए, सोना पंजाब के तहत अब तक पहला फेज भी शामिल कर लिया जाए, तो 304 अरब रुपया हुकूमत पंजाब इसके ऊपर खर्च कर चुकी है। और ये अभी कहा जा रहा है जी आगाज है इस प्रोजेक्ट का, और ये जो है ये मुस्तकबिल के अंदर भी करेगा। मैं इसमें कुछ आपको वो फिजिकल भी मिल रहे होंगे। जंग है, लागत 8 अरब 57 करोड़ 80 लाख रुपया है। और उसके बाद जो है रेरा गाजी खान है, यहाँ पे 10 अरब जो है और 59 बल्कि 60 ही कर लें करोड़ रुपए की लागत से ये हुआ है, मुकम्मल हुआ है। खासतौर पे सीवरेज के निज़ाम की बात की जा रही है। और सरगोदा है जी, यहाँ पे 11 अरब रुपए से जायद की लागत से ये काम मुकम्मल हुआ है, और आगाज मतलब फंक्शनल हो चुका है, लोगों के लिए दस्तयाब हो चुका है। जो इस तरह उकाड़ा है उसमें 6 अरब 70 करोड़ की लागत से भी सीवरेज का काम जो है वो पाया तकमील तक पहुंचाया गया है। इसमें जो चीजें की गई हैं ना, मेरा ख्याल था कि मैं वो भी आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं कि नई सीवरेज की जो लाइंस बिछाई गई है ना, वो 1558 किलोमीटर लंबी लाइंस हैं। जो पहले से पुराने सीवरेज को रिप्लेस किया गया है इससे हटके, इसके अलावा वो 700 से 6 किलोमीटर लंबे पाइपलाइंस को
نیا ڈالا گیا پرانا نکال کے۔ اسی طرح پانی جو آتا ہے اس کے ذریعے 199 کلومیٹر جو ہے وہ بھی ڈالا گیا ہے۔ یہ پانی جب پائپوں کے ذریعے پہنچتا ہے ڈسپوزل سٹیشنز میں پہنچتا ہے، 27 نئے ڈسپوزل سٹیشن بنائے گئے ہیں جی، اور 60 پرانے ڈسپوزل سٹیشن جو ہیں ان کے اندر ان کو بحال کیا گیا ہے یا ان کے اندر امپروومنٹ کی گئی ہے، بڑی موٹریں لگائی گئی ہیں، زیادہ اس کے جو ہیں وہ کنویں وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ کھودے گئے ہیں، اور 9 انڈر گراؤنڈ ایسی جگہیں بنائی گئی ہیں جہاں پہ پانی بارش کا پانی جو ہے وہ سٹور کیا جا سکے گا اور ضرورت کے وقت استعمال کیا جا سکے گا۔ اور 752 کلومیٹر جو ہے وہ سیوریج کی کنسٹرکشن، روڈ کی بحالی کی گئی ہے، 752 کلومیٹر سڑکوں کی بحالی کی گئی ہے سیوریج بچھانے کے بعد، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے جی میں نے کہا کہ آپ کی خدمت میں۔ اچھا، یہ عمومی طور پہ سڑک پاؤں کے نیچے آ جاتی ہے، نظر میں نہیں آتی، صرف سڑک نظر میں اس وقت آتی ہے جب سر جو ہے وہ چھت کو بجتا ہے، اہو سر جب چھت کو لگتا ہے تو آپ کو پرانی وہ نظر آ جاتی، ٹھیک ہو گیا۔ جو سیوریج ہوتا ہے اس کا تو کہیں تذکرہ ہی نہیں ہوتا، یہ تو جس دن بند ہو اس دن اس کا تذکرہ ہوتا ہے، جب سڑک کے اوپر پانی پھیل جائے۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جسے ہم نیکی کر دریا میں ڈال کے مصداق بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ سارے کام ہوئے ہیں۔ اچھا، آپ کہیں گے کہ کیا اس سے پہلے کام نہیں ہوئے؟ یہ اس سے پہلے اگر یہ کام کبھی ہوئے تھے تو ضیاء الحق صاحب کے دور کے اندر تھوڑے بہت کام جو ہمیں لوکل باڈیز کے حوالے سے نظر آتے ہیں، خاص طور پہ سیوریج کے حوالے سے، وہ جنیدو صاحب کے دور کے اندر ہوئے، سیوریج کی بات کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد پھر ایک لمبا پاز آیا، بہت ساری جگہوں کے اوپر جب یہ سیوریج کا پانی زمین میں رستا رہتا ہے اور زیر زمین پانی کی نمی کے جو ظاہر پانی رسنے سے نمی ہوگی تو نمی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، تو پھر بیماریوں کے حملے بھی انسانوں کے اوپر بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ سیوریج سے یا پینے والے پائپ سے بھی ایون پانی کے رسنے کے عمل کو کنٹرول کیا جا سکے، تو کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ مطلب 3500 کلومیٹر کے قریب نئے سیوریج کے پائپ لائن بچھائے گئے ہیں۔ میں مریم بی بی کا شکر گزار ہوں جی، انہوں نے یہ کام کیا ہے، کیونکہ سیوریج اگر لیک ہو جائے، بھلے وہ قومی زندگی ہو یا سیاسی زندگی، اس کے اندر غلاظت بڑی پیش آتی۔ اگر یہ سیوریج بند رکھا ہوتا تو یہ جو ہمارے پاس ایک غلاظت ہے، یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود لمیٹڈ ایڈیشن، یہ وجود میں آتی اگر سیوریج لیک نہ ہوتا۔ سیوریج لیک ہون دی وجہ نال آپ کو سیاست کے اندر اتنی زیادہ غلاظت اور گند نظر آ رہی ہے نیشنل ڈائیلاگ کے اندر، کہ میں ادروائز ساری عمر کامرس رپورٹنگ کرنے والا، ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے سنجیدہ رپورٹنگ کرنے والا بھی اس پھکڑ پن پہ اترتا ہے کہ ان کی بک بک کا جواب دیا جا سکے کہ اگر سیوریج لیک نہ ہوتا تو پاکستان کی سیاست میں پی ٹی آئی کا وجود بھی نہ ہوتا۔ تو آپ نے اچھا کیا نئے پائپ لائن ڈال کے ان کا مستقبل تو تاریخ کیا ہے نا، کہ یہ پیچھے سے نئے آنے تو بند ہونا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔